तो नाजरीन, हम बढ़ते हैं अपने कारी साहब की तरफ। इज़्ज़त व आब अजीम आवाज़ के मालिक कारिल कुर्रा हज़रत अल्लामा मौलाना हसनैन अजहरी साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। आपकी तरफ बढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लामा साहब, आप तलावत कलाम इलाही से हमारे सेगमेंट का आगाज़ कीजिए और हमारे नाजरीन के और हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लाह, सुब्हानल्लाह। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। अल्लाहु अकबर। सुब्हानल्लाह, सुब्हानल्लाह। عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. الله سبحانه وتعالى. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، ما شاء الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. سبحان الله، سبحان الله. واعف عنا سبحان الله، واغفر لنا. سبحان الله، سبحان الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. سبحان الله، سبحان الله، ما شاء الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت سبحان الله، سبحان الله. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله. صدقت يا رب العالمين وصدقت يا رحمة للعالمين. सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। नहायत ही अहसन अंदाज में हज़रत अल्लामा मौलाना कारी हसनैन अजहरी साहब, आप तलावत कलाम इलाही से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमा रहे।